बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज 10 मुहर्रम अल हराम 1445 हिजरी है और 29 जुलाई 2023 है। हफ्ते का दिन है और सावन महीने की 15 तारीख है। आज पूरी दुनिया में इमाम हुसैन की शहादत के हवाले से दिन है, बहुत अहम दिन है। यौम आशुरा का दिन है। 10 मुहर्रम हराम तारीख़ी तौर पे भी इस्लाम में बहुत अहमियत रखता है। लेकिन बात यह है कि हमने कभी ये नहीं सोचा कि इमाम साहब ने जो हमें दर्स दिया, इमाम साहब ने जो कुर्बानी दी, उस पे हम अमल करें। इमाम साहब के जो खुतबात हैं उन पे हम अमल करें। उनके तर्ज़ ज़िंदगी में जो कुछ किया उन्होंने, हम उस पे अमल करें। उस पे हम कभी भी अमल नहीं कर सके। अब आप देखते हैं कि आखिरी वक्त में असर की नमाज का वक्त क़ज़ा हो रहा था, तो इमाम हुसैन ने नमाज असर अदा की, ये पैगाम देने के लिए कि अमन हो या जंग, कोई भी तकलीफ़ हो, चाहे मौत हो, लेकिन आपको नमाज अदा करनी है। इसी तरीके से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दौरान जंग में बाजमायत नमाज का एहतमाम किया था। तो ये पैगाम हमारे लिए है कि हम किसी भी सूरत में नमाज ना छोड़ें। दूसरा पैगाम ये है कि असर की नमाज उन्होंने पढ़ी, यानी ज़ोहरैन का ज़िक्र कहीं भी नहीं आया। मग़रिबैन ज़ोहरैन जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ हज वाले दिन अदा की जाती है, बाकी कहीं भी उसका ज़िक्र नहीं होता। अगर ज़ोहरैन होता तो इमाम साहब ज़ोहरैन अदा करते, लेकिन उन्होंने ज़हर की नमाज अलहदा और असर की नमाज अलहदा अदा की। तो ये भी हमें एक पैगाम मिलता है। दूसरा ये पैगाम है कि तमाम तर अहबाब जब आप मदीने से निकले, रिश्तेदार बुज़ुर्गान जो उस वक्त मौजूद थे, उन्होंने इमाम साहब को मना फरमाया कि कोफे वाले लालची और बेअतबार लोग हैं, आप वहाँ ना जाएं और अपने ख़ानदान वालों को भी ना लेके जाएं, इधर बैठ के कोई मनसूबा बंदी बनाए। लेकिन इमाम साहब का यही था, इसरार था कि चूँकि उन्होंने खतूत लिखे हैं, उन्होंने बुलाया है, अगर मैं नहीं जाऊंगा तो क़यामत के दिन मुझसे पूछताछ होगी कि मुसलमानों ने आपको बुलाया और आप नहीं गए। इससे हमें सबक ये मिलता है, इमाम हुसैन का ये दर्स मिलता है कि कोई मज़लूम अगर हमें बुलाए मदद के लिए तो हम उसकी मदद के लिए ज़रूर पहुँचे। क्यों कि हमको अल्लाह ताला ने सेहत दी है, दौलत दी है, हिम्मत दी है, तो उन सारी चीज़ों को सहन में रखते हुए हम अपने मुसलमान भाइयों की मदद के लिए ज़रूर पहुँचे। लेकिन आजकल के माशरे में क्या हम इमाम हुसैन के इन अहकामात पे अमल करते हैं, इन तर्ज़ ज़िंदगी पे अमल करते हैं? यकीन नहीं करते। अगला ये पैगाम है कि उन्होंने यजीद की बैयत नहीं की। क्यों नहीं की? कि वो समझते थे कि यजीद काबिल एतबार बंदा नहीं है, वो इल्म में उतना नहीं है,
اس کا کردار ایسا نہیں ہے، اس وجہ سے انہوں نے ان کی بیعت نہیں کی۔ شریعت میں بیعت ہوتی ہے، جمہوریت میں ووٹنگ ہوتی ہے، یہ ان کا نعم البدل ہے۔ اگر ہم کہتے ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں کہ یزید بہت برا تھا، شرابی تھا، بد کردار تھا، اس وجہ سے امام صاحب نے ان کی بیعت نہیں کی، تو کیا ہم لوگ امام صاحب کی اس پیغام پہ عمل کرتے ہیں؟ کیا ہم جن لوگوں کی بیعت کرتے ہیں، جن لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں، ان کا کردار کیا ہے؟ کیا ہمارے نمائندے ان کا کردار کہیں یزید کے ساتھ ملتا جلتا تو نہیں ہے؟ اگر ملتا جلتا ہے، ہم ان کو ووٹ دیتے ہیں، تو پھر ہم گناہ گار ہیں، پھر ہمیں حسینی کہلانے کا کوئی ادھیکار نہیں ہے، پھر ہم یزیدی بنے، چاہے ہم اپنے آپ کو کتنا بھی حسینی کہیں، لیکن ہمارا کردار جو ہے وہ یزیدی بنا ہوا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ جو امام صاحب نے طرز زندگی بنایا، امام صاحب نے جو خطبات دیے، امام صاحب نے جو پیغامات دیے، امام صاحب نے جو قربانی دی، اگر وہ قربانی ہم اس پہ عمل نہیں کرتے تو پھر ہم حسینی نہیں ہیں، پھر ہمیں امام صاحب کا پولک کہنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ہمارا روزمرہ کا جو بھی کام ہے وہ یزیدوں والا ہے، جو کردار ہے وہ یزیدوں والا ہے۔ باقی رہی بات یہ کہ مجلس پڑھنا، جلسہ جلوس نکالنا، ماتم کرنا، یہ تو امام صاحب کا کام نہیں تھا، اس میں کہیں بھی امام صاحب کا احکامات نہیں ہے۔ اگر خنجر ہاتھ میں لے کے روڈ راستوں پہ نکلتے ہیں، جلسے جلوس کرتے ہیں، تو خنجر ہاتھ میں لینا شمر کا کام تھا۔ اگر ہم جلسے جلوس کرتے ہیں، نشہ پیتے ہیں، چرس پیتے ہیں، گھروں میں بیٹھ کے رات کو شراب پیتے ہیں، تو یہ کام کس کا تھا وہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ تو اس وجہ سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی، گزارش ہوگی کہ وہ کام کریں، وہ کریں جو امام صاحب نے کیا ہے۔ اگر ہم سچے مسلمان ہیں، حسینی ہیں، امام حسین کے پیروکار ہیں، تو پھر وہی کرنا ہوگا۔ اگر نہیں تو پھر جو یزید کے پولک تھے، جنہوں نے محفلیں مچائی، جنہیں شراب کباب کی محفلیں کی، جنہیں ناچ گانے کروائے، وہ آج کل ہمارے حکمران بھی کر رہے ہیں اور ان کو ہم ووٹ دیتے ہیں، تو ہم یزیدی بن چکے ہیں، ہم حسینی نہیں بنتے۔ یہ میرا پیغام ہے کہ کوشش کریں کہ جب کسی کی بیعت کریں، کسی کے ووٹ دیں، تو امام حسین کا پیغام یاد رکھیں۔ کسی مظلوم کا آواز آپ تک پہنچے تو امام حسین کا پیغام یاد رکھیں۔ اذان کا وقت ہو، نماز کا وقت ہو، تو امام حسین کا پیغام یاد رکھیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور ہم سب کو اہل بیت سے محبت کرنے اور امام صاحب کے خطبات اور طرز زندگی پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔